बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। आपको पता है इस्लामी तारीख़ में जितने भी वाक़यात हैं उनको अगर अहदीस के साथ मिलाकर पढ़ा जाए तो अच्छा लगता है कि तारीख़ और अहदीस जो है वो बराबर चल रही है। और ये मैं बात आपको बिल्कुल संजीदगी से कह रहा हूँ। लेकिन बहुत से ऐसे वाक़यात भी तारीख़ के होते हैं जिनका अहदीस से या रवायतों से ताल्लुक़ नहीं होता, लेकिन जब वो वक्त के साथ साथ आगे बढ़ते हैं तो हर शख्स उसको अपनी मसलक के मुताबिक, ये जुमला वैसे मैं हदीस के लिए भी कहना चाहता था लेकिन अदबन नहीं कहूँगा, हम फिर वाक़यात में अपने अपने बुज़ुर्गों को डाल के तो वाक़यात क्या मोड़ जो है वो उस तरफ ले जाते हैं। मिसाल के तौर पर एक बहुत पुराना वाक़या है जो कि किसी और बुज़ुर्ग के नाम से हमने एक बुज़ुर्ग से सुना था, तो हम उसको वैसी सारी ज़िंदगी रिवायत करते रहे। लेकिन जब तारीख़ की किताब पढ़ी तो पता चला कि ये वाक़या जलंधर का है, हिंदुस्तान का। और जलंधर में एक मदरसा होता था या है खैरुल मदारिस के नाम से। तो वहाँ पे हज़रत जनाब अताउल्लाह शाह बुखारी इनको इनवाइट किया गया था। तो जब वो ज़ोहर की नमाज के बाद वो खाना वाना हुआ तो आपने एक आदमी से कहा कि तुम भी आओ, तुम वहाँ पे खड़े हो तो मेरे साथ आओ, बैठो खाना खाओ। तो उसने कहा शाह जी मैं भंगी हूँ। भंगी अदब से कहा जाता है, पहले भी कहा करते थे, मतलब है जो सफाई करने वाला शख्स है उसको कहा जा रहा है कि ये भंगी है। कहा जी मैं भंगी हूँ। तो उन्होंने कहा तू भंगी ठीक है लेकिन तुझे भूख तो लगती होगी ना, इंसान तो तू है ना, तो तू भी बैठ के खाना खा। तो वो कि जाके हाथ धुलवाए, उसको बैठाया अपने पास और अपने हाथ से उस भंगी को लुकमा भी दिया और पानी भी उसके साथ शेयर किया। अब वो जब वापस चला गया नमाज के बाद तो मगरिब तक उसका घर में दिल ना लगे, वो कभी रोए कभी तड़पे। वो अपनी बीवी बच्चों को लेके मगरिब के बाद शाह साहब के पास पहुंचा और उसने शाह साहब से कहा कि शाह साहब ये जो आपने मोहब्बत की चोट लगाई है ना इस पत्थर पे, ये पत्थर अब पिघल गया है। अब आप ऐसा कीजिए कि एक और रहम और मेहरबानी कर दें कि हमें आप कलमा पढ़ा दें। अब ये जो अंदाज़े तबलीग है ये हमारी रवायत, हमारा DNA, हमारा RNA, हमारा सारा कुछ था। लेकिन कुछ ऐसा हुआ है हमारे साथ कि हमने वो रूहानी पहलू जो है, जो कुरानी सब्जेक्ट है, ये मैं आपको बता दूं, वो जो शख्स कहता है ना कि ये जादू का मौजू जो है ये कुरानी नहीं है, उसको कुरान का ही नहीं पता फिर एब्सोल्युटली। और बनते हम बड़े हकीम हैं। जादू, जिन्नात, असरात ये बाकायदा मजहबी मौजूआत हैं, लेकिन हम इसमें से सिर्फ नमाज रोज़ा अगर निकालना चाहें वो हमारी मर्ज़ी है, हम जो चाहे करें। आज बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे अपने मेहमानों से कि जनाब बहुत से लोग कहते हैं और एक्सपेक्ट करते हैं कि हम उन्हें कहें कि यह आप पे जादू है, लेकिन जादू के असरात होते क्या हैं, आप आइडेंटिफाई करते कैसे हैं। कारी शफीकुर रहमान साहब आज हमारे साथ हैं। कारी साहब बहुत शुक्रिया आपका। जनाब हमारे साथ इंतहाई मोहतरम महमूद चिश्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से आप? अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं चिश्ती साहब से बहुत अदब से बार बार दरख्वास्त कर रहा हूँ कि ये अमामा पहनना शुरू करें, इनकी शख्सियत को और इनके इल्म को वो सचता है। हसन रज़ा भाई अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आप आज गलत लोगों के दरमियान बैठ के फंस से गए मुझे लगता है। नहीं, आपसे बड़ा तो कोई नहीं, आपके सामने बैठा हूँ। और जनाब दाऊद भाई अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से आप? हुजूर अक़दस आपसे शुरू करूँ, ये फरमाइए सबसे पहले कि जादू कोई है किसी पे या हुआ है तो इसके अलामात क्या है जो कि नज़र आए तो हम समझें कि ये जो शख्स है उस पर जादू है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत खूबसूरत आपने इब्तदाइया दिया कि ये कुरानी मौजू है, कुरानी मौजू है और सहाय सित्ता की तमाम किताबों मैं ये पता क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि बहुत से दोस्त हमारे पे एतराज़ करते हैं यार जादू टूना की डिस्कस करते रहते हो। मतलब मौजू कुरान में डिस्कस हो रहा हो, हदीस के अंदर डिस्कस हो रहा हो और हम ना करें। और सिहाय सित्ता की किताबों में इसके तज़किरे मिलते हैं, अम्मा आयशा से रिवायतें मिलती हैं। जनाब मौला कायनात जो हैं जब चाहे ज़रवान पे जाते हुए नज़र आते हैं तो फिर यकीन करना पड़ेगा कि जादू एक हकीकत है। तो बात यह है कि अलामात यकसर किसी शख्स की नफ्सियाती कैफियत का बदल जाना, यकसर लम्हों में ये जादू की पहली अच्छी बात आ गई। अब अगलों को मौका देते हैं बात करने। नफ्सियाती रुझानात जो हैं वो लम्हों में बदल जाना एक अलामत है कि ये जादू है। हसन रज़ा आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया हस्ब मामूल आपने मुझे मौका दिया, मैं इसका बेहद मशकूर हूँ। इस शहर पे बहुत कुछ लिखा जा चुका है जी, और आजकल डिजिटल मीडिया में भी वाफर मिकदार में इंफॉर्मेशन मौजूद है। मैं अपने कमो बेश 30 साल तजर्बात और मुशाहिदे की रोशनी में जहाँ तक पहुँचा हूँ, मैं ये समझता हूँ कि क़ुव्वत मुतख़य्यला को जो चीज़ तोड़ती है, क़ुव्वत ख्याल की क़ुव्वत को, अच्छा
خیال کی قوت کو جو چیز توڑتی ہے اور توڑنے کے ساتھ اس انسان پر غصے کی حالت اس حد تک آ جائے کہ وہ ہوش و حواس میں نہ رہے اور بولتے وقت وہ کس سے مخاطب ہے اس کو نہ پتہ چلے، تو یہ ایک شیطانی کہہ لیں یا سحر کی کیفیت کہہ لیں اس پر حاوی ہو گئی، اس کے شعور پر، ٹھیک ہے، جس سے اس نے اپنے رشتوں کو پہچاننے سے انکار کر دیا، یعنی ایسا غصہ۔ ٹھیک ہے، داؤد بھائی آپ کیا کہیے گا، کیا نشانی ہوتی ہے، کیسے پتہ چلتا ہے جادو ہے؟ بلال بھائی، جادو کی علامات میں مختلف چیزیں جو ہم تجربات میں دیکھتے ہیں، سب سے اہم چیز یہ کہ انسان کی طبیعت خراب ہو جانا، کندھوں اور سر پہ وزن آنا، کپڑوں کا کٹ جانا، کاموں کا رک جانا، اور عبادت میں دل نہ لگنا، اور آپ اگر عبادت کر بھی رہے ہیں تو آپ کا دھیان اللہ کی طرف نہ جانا، آپ کی مانگی ہوئی دعاؤں کا قبول نہ ہونا، یعنی کہ اگر بندہ جادو زدہ ہے تو اس کی دعائیں تک جو ہے قبول نہیں ہونے کی طرف جاتی۔ میرے پاس اس طرح کی بے بہا مثالیں موجود ہیں کہ جو لوگ آتے ہیں جن کا جادو کا علاج کیا جاتا ہے، ان کے کام سارے ٹوٹل رکے ہوتے ہیں۔ جیسے ہی جادو کی کاٹ ہوتی ہے، آپ کے کاموں میں برکت، خیر و برکت، زندگی میں خیر و برکت، گھریلو ماحول میں خوشیاں اور اس طرح کے بیش بہا معاملات پیش آ جاتے ہیں۔ قاری صاحب کو بھی شامل کر لیں۔ قاری صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جادو کی کیفیت کیا ہوتی ہے، کیسے پتہ چلتا ہے کہ یہ جادو ہے اس شخص پہ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لال بھائی، جادو ایک ایسی حقیقت رکھتا ہے جو انسان کے دل کو، دماغ کو، اس کے عقائد و نظریات کو باقاعدہ متاثر کرتا ہے۔ جیسا کہ چشتی صاحب نے کہا کہ نفسیاتی اس کی حالت بدل جاتی ہے، یہ بھی چیز ہے، لیکن یہ ہے کہ دیکھنا پڑے گا کہ آیا کہ وہ واقعتاً جادو کا مسئلہ ہے یا جادو کے علاوہ نفسیاتی ہے۔ اس میں بڑی جو چیزیں ہیں اس میں سے یہ ہے کہ آپ قرآن مجید سننا شروع کریں اور اسی طرح 7 اذان سننا شروع کریں۔ جو ہی قرآن مجید پڑھنا شروع کریں گے، سننا شروع کریں گے، یہ بغیر کسی عمل کے بذات خود ہی پتہ چل جائے گا کہ آیا کہ آدمی جادو زدہ ہے۔ مثال کے طور پہ قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے تو کیسے پتہ چلے گا کہ مثلا یہ ہے کہ اس کی حالت بدلنی شروع ہو جائے گی، اس کی سلوٹ پیشانی کی بدلنی شروع ہو جائے گی اور اس کے چہرے کی رنگت بدلنی شروع ہو جائے گی، اور بسا اوقات اس کے اندر سے آوازیں آنی شروع ہو جاتی ہیں، بسا اوقات مرگی کے دورے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں، چیخ و پکار ہے، یہ بھی صورتحال۔ یعنی کہ جب بھی جادو کا پتہ کرنا ہے قاری صاحب تو اس کو قرآن یا اذان سنانی ہے؟ ہاں، قرآن اذان سنائے، اس سے باقاعدہ پتہ چلتا ہے کہ قرآن مجید وہ اگر تو مکمل طریقے سے برداشت کر رہا ہے اور سن رہا ہے۔ اور یہ ایک ہو گئی، اب باقاعدہ یہ ہو گیا، بے قاعدہ کیا ہو، کیسے پتہ چلے گا؟ بے قاعدہ اور باقاعدہ کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ باقاعدہ جس وقت جادو کو مینشن کر کے جادوئی مرض کو دیکھنے کے لیے جس وقت پڑھے گا تو پھر اسے محسوس ہوگا، وگرنہ اوورآل بندہ پڑھ ہی رہا ہے، قرآن مجید تو پڑھ ہی رہا ہے، لیکن اس میں عام طور پہ آدھا گھنٹہ 15 منٹ 20 منٹ پڑھنے کے بعد کچھ اثرات محسوس ہوتے ہیں، لیکن جس وقت یعنی کہ آپ کے خیال میں قاری صاحب اگر میں صحیح کہہ رہا ہوں تو کام کا رکنا یا کندھوں پہ درد ہونا، ان چیزوں کا، بالوں کا گرنا، ان چیزوں کا کوئی تعلق جادو سے نہیں ہے؟ نہیں، جادو سے ہے، لیکن پہلا طریقہ بتا رہا ہوں مختصر الفاظ۔ اچھا، دوسرا کیا ہوا؟ دوسرا یہ ہے کہ جس وقت آپ کو بڑی علامات میں سے یہ ہے کہ آدمی کے جسم پہ کٹ پڑنے شروع ہو جائیں، اسی طرح کپڑے کٹنے شروع ہو جائیں، اسی طرح ساتھ اس کے گھر میں کچھ گوشت کے ٹکڑے آنے شروع ہو جائیں، اسی طرح انڈے ہیں، دالیں ہیں، اسی طرح توید ملنا شروع ہو جائیں، گھر میں کسی کے ہونے کا احساس ہونا شروع ہو جائے، گھر میں آہٹ اور آوازیں آنی شروع ہو جائیں، یا اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہیں، یہ وہ ہیں جو عام طور پہ جنات کی علامت نہیں ہے؟ یہ جنات لازمی نہیں کہ جنات اور جادو الگ، بس اوقات یہ ہے کہ جادو جنات کے بغیر ہوتا ہی نہیں ہے، جادو جنات کے بغیر ہوتا ہی نہیں ہے۔ ایک انسان یعنی کہ جادو کا ذریعہ جو ہے وہ جنات ہیں، جنات ہی ہیں، شیطانی روحیں ہیں، شیطانی اثرات اور جنات ہیں، اس کے بغیر تو نیک بھی ہو سکتے ہیں نا؟ جنات نیک ہو سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ بد روحیں، بد لوگوں کا جو ہے نا وہ اس کا ساتھ دیتی ہیں۔ آپ یہ فرما رہے ہیں قاری صاحب اگر میں صحیح سمجھا تو کہ جادو جو ہے، ایک تو آپ نے کہا کہ قرآن جو ہے وہ سنے گا تو اس کی طبیعت خراب ہوگی، دوسرا آپ نے فرمایا کہ باقی جو لوازمات ہیں، کام رکنے والی، یہ بھی ٹھیک ہیں، لیکن یہ جو جادو ہے اس کا عمل جنات کے سوا اور کوئی نہیں کر سکتا، جنات کے تھرو ہی کرنا پڑے گا۔ جنات اور شیطانی قوتوں کے بغیر جادو شیطانی قوتوں سے مراد قاری صاحب؟ جی، شیطانی قوتوں سے مراد؟ شیطانی قوتوں سے مراد غیر مرئی قوتیں ہیں، جیسے لوگ ستاروں سے، سیاروں سے اور اس طرح کی دیگر چیزوں سے مدد لیتے ہیں۔ اب اس میں کیا ہے، شیطان اس کے مختلف لشکر ہیں، جیسے کہ اللہ کے مختلف لشکر ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ ہاں حضور اقدس اب جادو کرنا ہے
اگر آپ نے، میں مثال دے رہا ہوں یہ بات کی، تو جنات آپ کے قابو میں ہونے چاہیے؟ ضروری نہیں ہے. جنات جو ہے قاری صاحب نے کہا کہ جنات وہ ان کا اپنا نظریہ ہے. اچھا، یہ نظریات اقسام ہیں، ایک سفلی ہے، الوی ہے، اس میں کوئی پکی وکی چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے، دیکھیے آپ سمجھ لیے. علف جو ہے سفلی وہ ہوتا ہے جو شیاطین سے کیا ہے، اور جبکہ گھر کا سکون جو ہے وہ میاں بیوی سے ہی تشکیل پاتا ہے. لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام تو جنات سے کام لیتے تھے نا. دیکھیں حضرت سلیمان علیہ السلام ایک ایسے حاکم تھے اس زمانے میں، ان کو بادشاہت دی ہے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام سے اس زمانے کے لوگوں میں یہ گھریلو ناچاکیاں پیدا کرنے کا جو ہے نا یہ ایک وتیرہ تھا. تو میرا یہ بات کرنے کا، یہ سارے پس منظر کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ قرآن پاک نے یہی کہا ہے کہ جنات ہی کریں گے جادو. شیطانی کلمات، دیکھیں جیسے انسان شیطانی ہوتا ہے، اچھا تو جن بھی شیطانی ہو سکتا ہے. یہ خفیہ تو اگر کسی کو جادو کرنا ہے یا کروانا ہے تو وہ شیاطین یا جنات کے وسیلے کے بغیر نہیں کر سکتا. دیکھیں یہ ہم تشبیہ دے دیتے ہیں، اصل میں تو انسان کے اندر شیطنت اتنی حد تک بڑھ جاتی ہے، ہر کسی کا جادو اثر نہیں کرتا دوسرے پر. اچھا، یہ بھی ہو سکتا ہے؟ نو پاسبل. موسٹلی لوگوں کا جو عمل ہوتا ہے وہ دوسروں پر مؤثر نہیں ہوتا. ٹھیک ہوگی بات. داؤد بھائی آپ موسٹلی اگری کریں گے؟ میں داؤد بھائی بھی شامل کر لوں کہ ہر کوئی جادو کر نہیں سکتا کسی پہ، کرنے والا بھی چاہے ہو، اور شیاطین یا جنات ہی کے ذریعے عمل ہو سکتا ہے، ادروائز نہیں. بلال بھائی ایسی بات نہیں ہے. جو کسی کے اوپر جادو کرنا چاہے کر سکتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو صلاحیت دی ہے. جس طرح ہر انسان عبادت کر سکتا ہے اور اللہ کو راضی کر سکتا ہے، اللہ ناراض بھی کر سکتا ہے، تو اسی طرح جادو بھی کر سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ اس کو اس کی گائیڈ لائن کیسی ملی ہے. اس میں شیاطین یا جنات کا ہونا لازمی ہے؟ اس میں کافی چیزوں کا ہونا لازمی ہے، جس طرح عملیات کا ہونا. جس طرح عملیات سے مطلب یہ کہ جو بندہ جادو کا علاج کر رہا ہے یا جادو کر رہا ہے، اس میں گوشت کا استعمال، دالوں کا استعمال، یہ چیزوں کی طرف میں آ رہا ہوں. گوشت کا، دالوں کا، اور بکرے کی سری کا، ہڈی کا، ان چیزوں کا جس طرح استعمال کرتا ہے، ان چیزوں کا تعلق پھر عملیات اور کلام سے جڑا ہوا ہے. کلام سے مراد مثال کے طور پر، کلام سے مراد تو ہم قرآن لیتے ہیں. کلام سے مراد قرآن بھی ہے، کلام سے مراد جادو کے بھی کلام ہوتے ہیں، کلمات. اور وہ جو کلمات ہیں اس میں جو لوگ جس کی چلاکشی کرتے ہیں، اس چلاکشی کے پیچھے وہ جنات آتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ جنات کی مختلف قسمیں، جس میں ہمزاد، جس میں تو جن بحث جو ہے وہ یہاں تک پہنچی ہے کہ جادو کرنے کے لیے بدعقیدہ ہونا ضروری ہے، اس کے پاس جنات کا ہونا یا بد چیزوں کا ہونا بڑا ضروری ہے، اس کے پاس انسان کا ہونا جس پہ کرنا ہے وہ بڑا ضروری ہے. اور ایک چوتھی چیز آپ نے کیا فرمائی تھی قاری صاحب؟ مطلوب انسان ہے جی، اور اسی طرح جادو کا بے رحم بدعقیدہ، اور اسی طرح مددگار شیاطین ہے، اور اسی طرح ساتھ جادو اور جادوگروں اور جنات کے درمیان میں وہ معاہدہ ہے جو معاہدہ ہونا چاہیے جنات کے. تو ہم یہ بحث کر رہے ہیں کہ اگر یہ سارا کچھ ہے تو وہ مسلمان کیسے ہے؟ جب وہ مسلمان ہی نہیں ہے تو قاری صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں فتویٰ نہیں لگا سکتا. بہرحال حضور اقدس اس کا مطلب کیا یہ ہوا کہ جادو کرنے والے سارے غیر مسلمان ہوتے ہیں، یا بد عقیدہ اور معاہدہ جنات سے کرنے والے لوگ، اللہ سے معاہدہ کوئی نہیں کیا ہوا، بھی لوگ جو ہیں وہ مسلمان ہوں گے اور وہ جادو کرتے ہیں؟ آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ دیکھیں تجربہ تو یہی کہتا ہے کہ جب کوئی شخص شرک کی حد تک پہنچ جاتا ہے تو پھر جو ہے وہ اس پہ تو شرک بھی بیچاری بڑی چھوٹی رہ گئی. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ ہلاکت خیز 8 چیزیں ہیں، ان میں سے ایک جادو ہے اور جادو کی تصدیق کرنا ہے، اور ایک شرک ہے. اور جادو انسان کرتا ہی تب ہے جب وہ مشرک ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے لیے یہ چیزیں، یہ شرائط جو ہیں یہ سینس بناتی ہیں آپ کو کہ یہ شرائط ہونی چاہیے. بد عقیدہ وہ ہو، اچھے عقیدے والا جادوگر نہیں ہو سکتا، اس کے پاس جنات ہوں. یہ ایک ان کا اپنا ایک تجربہ اور مشاہدہ ہے. کچھ لوگ تو چلتے چلتے چند جملے پڑھتے ہیں، ایک بندے کی کیفیت بدل دیتے ہیں. کیا وہ جادو ہے؟ پتہ نہیں، آپ بتائیں. تو وہ منتر کی صوتیت ہوتی ہے، صوتیت کے بھی اثرات ہوتے ہیں. منتر کا ساؤنڈ ہوتا ہے، جادو بنتا ہے. جی قاری صاحب آپ کیا فرما رہے ہیں؟ میں نے کہا وہ منتر جو ایک لفظ پڑھا ہے نا آپ نے، وہ ایک لفظ اتنا بڑا کفریہ اس نے پڑھا ہے کہ اس نے ایک لفظ میں بندے کو گرا دیا ہے. وہ اس کی ضروری نہیں ہوتا کہ ہر لفظ کفریہ ہو. کبھی کبھی ایسے بھی الفاظ دیکھیں نا کہ کچھ جن الفاظ کے اندر شرک نہیں ہے، اگر ان سے آپ کسی کا دل بدل دیں تو کیا یہ جادو ہوگا؟ کیا سادہ منتر ہوگا؟ کیا خیال ہے قاری صاحب؟ قلبی کیفیت بدل دیں، شرکیہ جملہ نہ ہو لیکن اس سے قلبی کیفیت بدلی جائے تو کیا وہ جادو ہوگا؟ جی، کیفیت جس وقت بدلتی ہے
जी, लाजमी बात है कि उसने किस लफ्ज से किस, वो शिरकिया नहीं है, यही कह रहे हैं ना, क्या नहीं है, शिरकिया लफ्ज भी नहीं। हाँ, ये भी याद रखें कि जिस वक्त जादू होता है, बसों का जादू हराम चीज़ों में, बसों का शिरकिया अमल में, बसों का देखें वो में। मेरी बात सुने एक दफ़ा, एक कुफरी अमल है, बिदिया अमल है, शिरकिया अमल है और जहालत वाला अमल है। हम उनकी कैटेगरी देखेंगे, उस कैटेगरी को देख के अगर उसका कुफर और शिरक तक आता है, ये बहस नहीं हो रही, बात यही हो रही है, बात नहीं हो रही ना, यही बात हो रही है कि उसका कुफरिया अमल होता है कि नहीं। आज बात हो रही है तो भाई मादरत के साथ मैं सबसे मेरा एक सवाल है, कम से कम ये इतनी ज़्यादा माशाल्लाह डिस्कशन हो रही है, ये बताएं तो सही वो कलमात खबीसा या रजीला वो शैतान वो होते क्या नहीं, अब आए होते कुरान मजीद, मसलन कुरान मजीद की आयत पढ़ी, इन्ना तईना कल कौसर फसली रब्बी का वनहर इन्ना शानिया का हुआ अबतर की जगह इन्ना शानिया का हुआ फलां फलां अबतर, कुरान मजीद की आयत उसने बदल दी। और इसी तरह नहीं, जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम थोड़ा सा एप्लीकेशन माइंड करें, वो कह रहे हैं कि जो चीज जो है वो शिरकिया ना हो, ये तो आपने कुरान की आयत ही बदल दी ना। वो कह रहे हैं कि जो शिरकिया लफ्ज ना हो लेकिन रूहानी भी ना हो तो वो असर कर सकता है, ये सवाल है। हाँ, वो असर कर सकता है लेकिन वो लफ्ज दिखाए ना, उसके लिए पहले आपसे सनद लेनी पड़ेगी। नहीं चिश्ती साहब देखें, बहुत देखें भाई मेरी बात सुने, मुझे इजाजत दें। सबसे पहले ये है कि जुल्म तो उसने किया है ना किसी मुसलमान को, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में। मिसाल देता हूँ कारी साहब, आप मैं आपको मिसाल देता हूँ कि शिरकिया लफ्ज है ओम, ओम एक लफ्ज है, अब ये संस्कृत का लफ्ज है, कुरानी लफ्ज नहीं है, इसमें से शिरक कैसे ढूंढेंगे? नहीं, ये हम हर चीज को शिरक कह भी नहीं रहे हुजूर, बात पता है क्या हो रही है? हाँ जी, बात ये हो रही है कि जो जुमला शिरकिया नहीं है, हाँ जी, और इस्लामी भी नहीं है, कुरानी भी नहीं है, तो उसका इस्तेमाल किसी का दिल अगर पलट दे तो क्या ये जादू है? ये बहस हो रही है। हाँ जी जी। तो ओम का मैंने आपको मिसाल दी कि ओम का लफ्ज जो है ये संस्कृत का लफ्ज है, हाँ। और ये हिंदुओं के अंदर बहुत इस्तेमाल होता है, हिंदुओं, सिखों में, ईसाइयों में बहुत इस्तेमाल होता है मेडिटेशन के लिए, पॉजिटिव सेंस के, लेकिन ये बड़ा पॉजिटिव इस्तेमाल होता है। ठीक है, आपकी बात इससे लोग पढ़ते हैं और इससे उड़ते हैं जमीन से, फायदा भी होता है। ये क्या जादू है? मैंने जादू के 4 अरकान बताए हैं। जब वो ये सारी भाई को कुछ कहने दो, हमें समझ नहीं आ रही। नहीं, मैं भी एक तालिब इल्म की हैसियत से यहाँ पर बैठा हूँ, ये सारी किताबी बातें हैं। अच्छा, और हम मलफूजात, किताब कौन सी है? ये किताबों में लिखा होता है ना। पहली बात तो ये है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम में वो टेक्स्ट कहाँ मौजूद है जहाँ वो उस जमाने में पढ़ते थे, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो पेश करे। अच्छा, वो आज पाकिस्तान में सारे मुसलमान है ना, बड़े कलील गैर मुस्लिम है, तो बहुत सारे लोग असल में इंसान के हसद, बुग़्ज़ और कीना, इसमें ईमान एक अलग बात है। ठीक, ईमान चला जाएगा ना, बुग़्ज़ के साथ ईमान चला जाएगा। मुनाफिक जो है वो कलमा गो होता है, बिल्कुल, लेकिन उसकी दुनिया भी नहीं होती और आखिरत भी नहीं होती। बिल्कुल ठीक है ना, लेकिन अपरेंटली ये समझ में आई बात। इसी तरह किसी का नुकसान करने वाला, किसी का नुकसान करने वाला, किसी को कत्ल कर देना, इससे बड़ा कोई जुर्म है ना, तो वो मुसलमान रहता है। जब किसास हो जाता है, माफ़ी हो जाती है, तलाफ़ी हो जाती है, तो इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने 2 तरह की कुव्वतें पैदा की, अच्छी और बुरी। अच्छी और बुरी, ठीक। अब तज़किया हम करते हैं, ठीक, बुरी कुव्वतों को दूर करते हैं। दिल की भी सुन ले, दिल की बीमारियां जो हैं, ये मौजू नहीं है ना। देखें, मौजू है ना। अब एक शख्स है, वो एक्सरसाइज करता है, प्रैक्टिस करता है किसी के मामलात में बगाड़ पैदा करने के लिए, रिश्तों को में दूरी पैदा करने के लिए, कारोबार को बंद करने के लिए, क्योंकि उसके वो हासद है, वो हसद की, वो अपनी इस हसद, इसका मतलब ये मेरी बात भाई, इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी शख्स जो है वो चलता फिरता जादूगर है। नहीं, हसद कोई भी कर सकता है। नहीं, हसद ही तो उसको देखिए, सुने 1 मिनट माजरत के साथ। जी, हसद बंदा करता है, बाज़ार रुकावटें पैदा करता है, लेकिन जब वो कामयाब नहीं होता तो ये इस तरह के गैबी हथकंडे इस्तेमाल करता है। अफसोस आज लोगों के पास जाता है। वो एक अलग पहलू है। नहीं, क्या हथकंडे पहलू नहीं है डिफाइन करने के। दाऊद भाई बोल लीजिए, फिर मैं। जी बिलाल भाई, एक तो क्योंकि हमारा मौजू जादू और जिन्नात के मुतल्लिका है, और मैं तो सिर्फ जादू पे रहना चाह रहा था कि जादू के असरात क्या है। आप लोगों ने जिन डाल दिया, इसलिए मुझे जिन पे आना पड़ा। अगर हम ईमान की बात करते हैं, यकीन की बात करते हैं, कलमे की बात करते हैं, तो कलमा गो हर कोई है, मगर जादू, अगर एक बंदा इंसान कलमा गो है, नमाज और सोमो सलात का पाबंद है, अगर वो जादू करना चाहे तो कर सकता है, होता भी है। अगर एक
परहेजगार आदमी है, करना चाहे तो होता है, तो जादू कर सकता है। कैसे? ये एक कलाम है, एक ताकत है अल्लाह ताला ने। राय ले लूं, क्योंकि आपने बड़ा खतरनाक किस्म का जुमला कह दिया। हुजूर एक आदमी जो है वो नमाजी है, परहेजगार है, रोज़ादार है, ज़कात देने वाला है, क्या वो भी जादू कर सकता है? करने को क्यों नहीं, गुमराह वो जो अभी कोई गुमराह क्यों नहीं हो सकता? वो कारी साहब ने कराया ना कि उसके लिए बद अकीदा होना जरूरी है। बद अकीदा नमाजी है। मैं एक हदीस पढ़ रहा था जिसका मफ़हूम ये है कि मोमिन जिस वक्त कोई गुनाह कर रहा होता है तो उस लम्हे में वो मोमिन नहीं रहता। नहीं, वो एक अलग मौजूद है। ठीक है, अब जरा सुन लीजिए, उसमें वो जादूगर भी तो नहीं ना होता। हाँ जी।